मुझे चंद दिन कबल भारत की किसी ट्रेन का वीडियो क्लिप देखने का इत्तेफाक हुआ। क्लिप में एक बालिग शख्स अपने हाथों से टॉयलेट का वॉश बेसन धो रहा था और कोई हिंदू मुसाफिर साथ खड़े होकर वीडियो बना रहा था। वो मुसाफिर साथ साथ कमेंट्री भी कर रहा था। इसका कहना था, पूरी ट्रेन में सैकड़ों मुसाफिर हैं, हम सब ने टॉयलेट और वॉश बेसन में गंद डाला, लेकिन ये वाहिद शख्स है जो हम सब की गंदगी साफ कर रहा है। ये शख्स काबिले तकलीद है और हम सबको शर्म से डूब मरना चाहिए। मैंने क्लिप में देखा, बालिग शख्स ने वॉश बेसन की टोंटी खोलकर अपने हाथ से पूरा बेसन साफ किया, चमकाया और चुपचाप अपनी सीट पर बैठ गया। ये क्लिप भारत में बहुत मशहूर हुआ और वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी तक ने इसे भारतीय शहरियों के साथ शेयर किया। क्लिप देखकर लोगों का तासुर था, क्या मुसलमान भी इतने सफाई पसंद हो सकते हैं? ये तासुर पढ़कर मेरी हंसी निकल गई। हमारे बारे में दुनिया का ये तासुर गलत नहीं है। इस्लाम दुनिया का वाहिद मजहब है जिसमें सफाई को निस्फ ईमान करार दिया गया है। क्यों? आपने कभी सोचा? क्योंकि अल्लाह ताला जानता था हम मुसलमान बहुत गंदे होंगे, चुनाचे इसने सफाई को आधा ईमान डिक्लेयर कर दिया कि शायद हम ये हुक्म सुनकर ही सफाई पसंद हो जाएं। लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, हम इसके बावजूद इंसान नहीं बन सके और दुनिया में जितने हम मुसलमान बिलखुसूस पाकिस्तानी गंदे हैं, दुनिया की शायद ही कोई दूसरी कौम होगी। पाकिस्तान में सफाई करने वालों को चूड़ा कहा और समझा जाता है और लोग इनके साथ हाथ मिलाना, खाना खाना और चाय पीना तक पसंद नहीं करते। लेकिन अगर देखा जाए तो असल चूड़े गंद डालने वाले लोग हैं। वो लोग हैं जो कमोड का कवर उठाए बगैर खड़े होकर पेशाब करते हैं और कमोड और फर्श पर अपनी गुलकारी के आसार छोड़ जाते हैं और जो वॉश बेसन को गलाजत का तोहफा दे देते हैं। आप मुल्क के किसी भी हिस्से के पब्लिक टॉयलेट्स में जाकर देख लें, आपको उबकाई आ जाएगी। 5 स्टार होटल्स के वॉशरूम में भी मेहरबानी फरमा जाते हैं। ये टॉयलेट पेपर्स तक फर्श और कमोड में फेंक जाते हैं और हाथ और मुंह धोते वक्त पानी के छींटों से आईना, वैनिटी और फर्श गीला कर जाते हैं। आप किसी दिन पॉश इलाकों की गलियां, बाजार और फुटपाथ देख लें, आपको वहां भी गलाजत के अंबार मिलेंगे। पार्कों में चले जाएं, रेस्तोरानों, कॉफी शॉप्स और चाय खानों में झांक लें या फिर अस्पताल, स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटियों में चले जाएं, आपको हर जगह गंदगी और गलाजत दिखाई देगी। हमारी हर गली का इख्तिताम और आगाज कचरे के ढेर से होता है। बसों, वैनों, ट्रेनों और मेट्रोज का कोई हिस्सा भी साफ नहीं मिलता और ये गंद कौन डाल रहा है? ये हम सबका कमाल है। हम में से हर शख्स दिन रात गंद प्रोड्यूस करता है और इसे गली, मोहल्ले और सड़क पर फेंक कर अपने आप को हल्का फुल्का महसूस करता है। और हम ऐसा क्यों करते हैं? पहली वजह, हम समझते हैं सफाई किसी दूसरे शख्स का काम है, हमारा गंद चूड़े उठाएंगे या फिर हुकूमत। और दूसरी वजह, हमें मिन हैसुल कौम सिर्फ गंद पैदा करने और फैलाने की ट्रेनिंग दी जाती है। हमें किसी ने आज तक गंद साफ करने का सबक नहीं दिया, लिहाजा पूरा मुल्क कचरा कुंडी बनकर रह गया है। जबकि इसके मुकाबले में आपको सारे काफिर साफ सुथरे मिलेंगे और इनके शहर और मुल्क भी। हम हमेशा ये सोचते हैं यूरोप में बल्दियाती सिस्टम बहुत तगड़ा है, हुकूमत सफाई का खुसूसी बंदोबस्त करती है। ये बात दुरुस्त नहीं। सफाई का 90% बोझ लोग खुद उठाते हैं, ये गंद नहीं फैलाते। चुनाचे यूरोप साफ सुथरा है, जबकि हम लोग अपनी जन्नत को भी कचरा कुंडी बना देते हैं। मैंने सफाई का पहला सबक यूरोप के एक एयरपोर्ट पर एक काफिर गोरे से सीखा था। वो आया, इसने वॉशरूम खोला, वॉशरूम गंदा था। इसने अलमारी से फर्श की सफाई का सामान निकाला, वॉशरूम का फर्श साफ किया, सामान दोबारा अलमारी में रखा, वॉशरूम इस्तेमाल किया, वॉश बेसन पर हाथ धोए, टिश्यू पेपर से अपने गीले हाथ साफ किए और वो टिश्यू पेपर डस्टबिन में फेंकने के बजाय उस इस्तेमाल शुदा पेपर से बेसन साफ किया और फिर उसे डस्टबिन में फेंक कर चला गया। और मैं हैरत से ये सारी कार्रवाई देखता रहा। उस शख्स ने न सिर्फ अपना गंद साफ किया था, बल्कि मेरा भी साफ किया था, क्योंकि वो वॉशरूम इससे पहले मैंने इस्तेमाल किया था। मेरा सर शर्म से झुक गया और मैं आज भी
اسے یاد کر کے شرمندہ ہو جاتا ہوں۔ میں نے یہ سبق پلے باندھ لیا اور پچھلے 22 برس سے نہ صرف اپنا واش روم خود صاف کرتا ہوں بلکہ دوسروں کا گند بھی صاف کر دیتا ہوں۔ میں نے اپنے باتھ روم میں چھوٹے چھوٹے تولیے رکھے ہوئے ہیں۔ میں بیسن استعمال کرنے کے بعد تولیے سے اسے خشک کر دیتا ہوں، کموڈ کو بھی صاف کر کے باہر نکلتا ہوں اور ایئر فریشنر بھی کرتا ہوں، اور اس ساری کارروائی میں صرف 1.5 منٹ لگتا ہے۔ مجھے اپنے گھر کی کچرے کی ٹوکریاں اٹھانے میں بھی کوئی یار محسوس نہیں ہوتا۔ میرے ذاتی دفتر میں لوگ شام کو چلے جاتے ہیں تو میں ان کے ٹوائلٹس اور بیسن بھی صاف کر دیتا ہوں۔ یہ خدمت بعض اوقات ان کی موجودگی میں بھی کر گزرتا ہوں، لیکن لوگ کیونکہ شرمندہ ہو جاتے ہیں چنانچہ میں ان کے رخصت ہونے کا انتظار کرتا ہوں۔ میں نے چند دن قبل اپنے پورے دفتر کو اکٹھا کر کے انہیں سوئچ آن اور آف کرنا، دروازہ کھولنا بند کرنا، جوتے صاف کر کے اندر داخل ہونا اور دیواروں کو ہاتھ کے نشانوں سے بچانے کا طریقہ بتایا۔ ہم میں سے 99% لوگ پورے ہاتھ سے سوئچ آن کرتے ہیں، جبکہ سوئچ ہمیشہ انگلی کی نوک سے آن کرنا چاہیے۔ اس سے سوئچ بھی گندے نہیں ہوتے اور ہم بھی جراثیم سے محفوظ رہتے ہیں۔ اسی طرح دروازے کو ہمیشہ ہینڈل سے کھولنا اور بند کرنا چاہیے۔ پورے دروازے کے ساتھ گلے ملنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ ہم میں سے زیادہ تر لوگ سیڑھیاں اترتے وقت دیواروں پر ہاتھ رگڑتے جاتے ہیں۔ ہماری اس تخلیقی حرکت سے دیواریں بھی گندی ہو جاتی ہیں اور ہمارے ہاتھ بھی۔ ہم لوگ اسی طرح سالن سے لتھڑے، پسینے سے بھیگے اور پانی سے گیلے ہاتھ بھی دوسروں سے ملا لیتے ہیں۔ یہ انتہائی بد تہذیبی اور ناشائستگی ہوتی ہے۔ یورپ میں ہر نوجوان کے کیریئر کا آغاز واش روم کی صفائی سے ہوتا ہے، اور وہ نوجوان خاص صدر یا وزیر اعظم کا بیٹا ہی کیوں نہ ہو، یا وہ کمپنی کے CEO کی اولاد ہی کیوں نہ ہو۔ جبکہ ہم لوگ اپنے بچوں کو اپنے واش روم صاف کرنے کی ٹریننگ بھی نہیں دیتے۔ چنانچہ آپ حالت دیکھ لیں، پورا ملک کچرستان بنا ہوا ہے اور ہم صفائی کے لیے آسمان سے نصرت کے نزول کا انتظار کر رہے ہیں۔ میری آپ سب سے درخواست ہے، آپ اپنے گھر اور محلے کی صفائی اپنے ہاتھوں سے کیا کریں اور اپنے بچوں کو اپنے واش رومز اور بیڈ روم صاف کرنے کی ٹریننگ بھی دیں۔ آپ گھر کے کچرے کو ٹھکانے لگانے کا کوئی سسٹم بھی بنا لیں۔ اپنے کوڑے کو جلا سکتے ہیں تو جلا دیا کریں۔ آپ کے قریب اگر کوئی ڈمپنگ سائٹ ہے تو آپ روزانہ یا ہفتے میں ایک دن اپنا کوڑا وہاں ڈمپ کر آیا کریں، اور اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو آپ 2-4 گھر مل کر کچرا اٹھانے والوں کی خدمات حاصل کر لیں۔ اس سے بھی ماحولیاتی آلودگی کم ہو جائے گی، اور اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو آپ کم از کم اپنا گند تو خود صاف کر لیا کریں۔ آپ یہ تحفہ دوسروں کے لیے کیوں چھوڑ جاتے ہیں؟ حکومت بھی مہربانی فرمائے اور یہ اسکولوں میں بچوں کو پہلے 2 سال صفائی، ٹائم مینجمنٹ، ڈسپلن، دوسروں کی مدد، قطار بندی، گفتگو، پانی، ہوا اور درختوں جیسے قدرتی وسائل کی قدر اور ماحولیات کے بارے میں ٹریننگ دیں۔ ہمیں من حیث القوم تعلیم کے بجائے تربیت کی ضرورت ہے، لہٰذا آپ مہربانی فرما کر تعلیم و تربیت کی ترتیب بدل کر اسے تربیت و تعلیم کر دیں۔ تربیت پہلے اور تعلیم بعد میں۔ ہمیں خوفناک حد تک فنشنگ سکولوں کی ضرورت ہے۔ یہ ایسے سکول ہوں جو تعلیم مکمل کرنے والی خواتین اور مردوں کو CV بنانے، انٹرویوز دینے، ٹیسٹنگ سینس، کمیونیکیشن، ڈائلاگ اور ماحول کی صفائی کی ٹریننگ دیں۔ نوجوانوں کو زندگی گزارنے کا ڈھنگ سکھائیں۔ ہم آج تک لوگوں کو کھانسنے، ناک صاف کرنے اور جمائی لینے کا طریقہ نہیں سکھا سکے۔ ہم چائے بھی لسی کی طرح پیتے ہیں، چنانچہ پوری قوم کو ٹریننگ کی ضرورت ہے۔ آپ کسی دن اپنے آپ اور دائیں بائیں موجود لوگوں کو دیکھیں اور یہ سوال کریں، کیا ہم لوگ کسی بھی طرح اس معیار پر پورے اترتے ہیں جس میں صفائی آدھا ایمان ہے؟ اور کیا ہماری حالت یہ نہیں کہ اگر کوئی بارش مسلمان واش بیسن صاف کر رہا ہو تو وہ خبر بن جاتا ہے اور لوگ حیرت سے کہتے ہیں، دیکھو یہ مسلمان ہو کر بھی صفائی کر رہا ہے؟ کیا یہ ہم مسلمانوں کے لیے ڈوب مرنے کا مقام نہیں؟